वॉइस ऑफ लाइब्रेरी के तमाम देखने और सुनने वालों को बख्तियार जफ़र की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, हम आपको वॉइस ऑफ लाइब्रेरी के यूट्यूब चैनल के ऊपर खुश आमदीद कहते हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है मूड ऑफ फॉर्मेशन ऑफ सब्जेक्ट। इसके ऊपर आज हम डिस्कस करेंगे कि मूड ऑफ फॉर्मेशन फॉर सब्जेक्ट जो है, ये मूड ऑफ फॉर्मेशन ऑफ सब्जेक्ट जो है, ये क्या है, इसको किसने इसका कंसेप्ट दिया, किसने इसका जो तस्वर है वो लाइब्रेरी साइंस के अंदर दिया, और इसका क्या फ़ायदा है, ये किस पर्पज़ के लिए या किस मकसद के लिए हम इसको इस्तेमाल करते हैं। मूड ऑफ फॉर्मेशन ऑफ सब्जेक्ट की तमाम जो बुनियादी इकाइयाँ हैं आप इस वीडियो के अंदर जान पाएंगे। ये एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसकी अमूमी बहुत सारे क्वेश्चन जो है वो पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन, फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन के अंदर भी इसके मुतल्लिक एग्ज़ाम आते हैं। तो इस हवाले से ये टॉपिक जो है बहुत अहम है, तो आप इस टॉपिक को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आज की ये वीडियो जो है देखने के बाद आप बराए मेहरबानी हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, अपने दोस्तों के साथ, लाइब्रेरी प्रोफेशनल के साथ इसको शेयर ज़रूर कर दें। तो चलिए आइए बढ़ते हैं आज के टॉपिक की तरफ, मूड ऑफ फॉर्मेशन ऑफ सब्जेक्ट। जी, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है मूड ऑफ फॉर्मेशन ऑफ सब्जेक्ट क्या है, यानी कि मालूमात की तश्कील का तरीका क्या होता है। तो आज इस टॉपिक के हवाले से हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले मूड ऑफ जो फॉर्मेशन है या मूड ऑफ फॉर्मेशन ऑफ जो सब्जेक्ट है, अब बेसिकली ये एक स्टडी है पूरे कायनात के अंदर, या कायनात के अंदर जितने भी आलूम वजूद में आए हैं या मज़ामीन जो हैं उनके मुतालिया का नाम है। और ये जो तस्वर है मूड ऑफ फॉर्मेशन ऑफ सब्जेक्ट का, ये इतना पुराना नहीं है। ये 1950 के अंदर डॉक्टर एस आर रंगानाथन ने इसका तस्वर पेश किया था। यूं हम कुतुब खानों की तारीख के अंदर जो मूड ऑफ फॉर्मेशन ऑफ सब्जेक्ट है, ये तकरीबन इसकी जो एज है इस कंसेप्ट की या इस तस्वर की है वो 70 ईयर्स बनती है। तो आगे जब हम बढ़ते हैं इसकी तरफ, हम देखते हैं कि मूड ऑफ फॉर्मेशन है क्या, इसका तस्वर, इसका जो कंसेप्ट है। बेसिकली ये जो मूड ऑफ फॉर्मेशन ऑफ सब्जेक्ट है इसका ताल्लुक क्लासिफिकेशन के साथ है। एक क्लासीफायर जब मुख्तलिफ मज़ामीन की या मुख्तलिफ कुतुब की क्लासिफिकेशन करता है तो वो मूड ऑफ फॉर्मेशन ऑफ सब्जेक्ट जो है इसको मद्देनज़र रखता है। इसके बगैर क्लासिफिकेशन जो है, ये क्लासिफिकेशन आप बेहतर तरीके से, ये बेहतर अंदाज से नहीं कर सकते। ये मूड ऑफ फॉर्मेशन ऑफ सब्जेक्ट का जो बुनियादी पर्पज़ है वो ये है। अच्छा, इसको जो क्लासीफायर है दर्जा बंदी करने के लिए इस तस्वर का इस्तेमाल करता है, मूड ऑफ फॉर्मेशन ऑफ सब्जेक्ट का। और जो मूड ऑफ फॉर्मेशन है MFS जो है, ये बुनियादी तौर पे किसी भी क्लासीफायर को उसकी क्लासिफिकेशन करने के हिसाब से ये बुनियादी मदद फराहम करता है कि नए मजमून कैसे बनते हैं और उन मज़ामीन के अंदर उसकी सब ब्रांचेस आपने कैसे बनानी है, और उन जो ब्रांचेस को आपस के साथ ताल्लुक़ उनका कैसे पैदा करना है या उनके दरमियान कोऑर्डिनेशन कैसे पैदा करनी है। इसका इस्तेमाल जो मूड ऑफ फॉर्मेशन ऑफ सब्जेक्ट है, ज़्यादा से ज़्यादा जो इस्तेमाल इसका है वो कुतुब खानों के अंदर दर्जा बंदी के अंदर इस्तेमाल होता है। मदद से हम किसी भी मजमून को मज़ीद पढ़ सकते हैं, उसके अंदर गहराई से उसका मुताला कर सकते हैं, और मुताला करने के बाद हम उसको सीखने, उस मजमून को सीख कर आगे जो है वो टीच करने में भी हमें ये मूड ऑफ फॉर्मेशन ऑफ जो सब्जेक्ट है वो मदद फराहम करता है। तो अगर मुख्तसर मैं मूड ऑफ फॉर्मेशन ऑफ सब्जेक्ट की बात करूं तो ये क्लासिफिकेशन के अंदर किसी भी मजमून की वजाहत, उसको आगे उसकी अक़साम, इन उसको डिवाइड करना, डिवीजन उसकी बनाना, उनके अंदर कोऑर्डिनेशन पैदा करना, एक तल्लक और एक रब्त पैदा करना, ये मूड ऑफ फॉर्मेशन ऑफ सब्जेक्ट का बुनियादी पर्पज़ है। अगर इसके हम स्कोप ऑफ स्टडी की बात करें तो इसका जो स्कोप ऑफ स्टडी है अगर उसके बारे में हम देखें तो कायनात में जितने भी अलूम हैं, ये याद रखिएगा, कायनात में जितने भी अलूम हैं, इन मज़ामीन का प्रॉपर एक नक्शा बनाना, एक स्ट्रक्चर बनाना, एक ढांचा बनाना, उसके अंदर मूड ऑफ फॉर्मेशन ऑफ सब्जेक्ट जो है वो मदद फराहम करता है। इसी तरह किसी मजमून के मुतालिया और उनके पार्ट या जुज़ के दरमियान जो है मुख्तलिफ़ किस्म के बहमी ताल्लुक़ के बारे में बताना कि इनका ताल्लुक़ आपस में कैसे बनेगा, इनका रब्त कैसे बनेगा, और उन ताल्लुक़ को समझने में ये मदद फराहम करता है। जो मूड ऑफ फॉर्मेशन ऑफ सब्जेक्ट है ये नई दर्जाबंदी स्कीमों और जो पहले से मौजूद दर्जाबंदी स्कीमें हैं उनको समझने में और उनके ऊपर नज़रसानी करने में ये मदद फराहम करता है कि कहाँ पे उनके अंदर गैप है, तो आप गैप को ये फील करता है मूड ऑफ फॉर्मेशन ऑफ जो सब्जेक्ट है। मूड ऑफ फॉर्मेशन ऑफ जो सब्जेक्ट है ये किसी भी मजमून को पढ़ने और उसको आगे समझने में ये बड़ा अहम किरदार अदा करता है।
अच्छा, डॉक्टर एस आर रंगानाथन के जो मोड ऑफ फॉर्मेशन ऑफ सब्जेक्ट है, इसको बुनियादी तौर पे हम 4 अक़साम के अंदर तकसीम करते हैं। इसकी बुनियादी तौर पे 4 अक़साम हैं। जो 4 अक़साम अगर आपको नज़र आ रही हैं तो इसके साथ हम आगे डिस्कस भी इसको जाके करेंगे। जो मोड ऑफ फॉर्मेशन है, इसका जो पहला स्टेप है या पहला इसका है वो है सेपरेशन करना, जुदा करना, डिस्कशन करना जो इसकी है। ये कायनात में सिंगल एंटिटी, जो सिंगल एक मजमून है, एक वाहिद सब्जेक्ट है, तो उसके मुख्तलिफ हिस्सों में तकसीम करता है और उनको आपस में फिर क्या करता है कि कोऑर्डिनेट करता है, एक रिलेशन पैदा करता है। जैसा कि हम एक किसी यूनिवर्सिटी के अंदर हम बात करें या किसी जामिया के अंदर हम बात करें तो लाइफ साइंस, बायोलॉजी एक सब्जेक्ट है। इसको हम मज़ीद आगे जो इसकी डिवीज़न करते हैं वो ज़ूलॉजी और बॉटनी के अंदर करते हैं, यानी कि मेन जो एक सब्जेक्ट था बायोलॉजी, और उसको आगे हमने डिवाइड कर दिया, उसको उसकी मुख्तलिफ अक़साम बना दी, बॉटनी और ज़ूलॉजी। तो अब क्या किया, ये जो बॉटनी और ज़ूलॉजी के अंदर हमने तकसीम किया, और इसके साथ अगर दूसरी हम इसकी मिसाल है, जैसे पाकिस्तान है, पाकिस्तान एक ब्रॉड सब्जेक्ट है और उस सब्जेक्ट को आगे हमने उसको डिवाइड किया, सूबों के अंदर डिवाइड कर दिया, सूबों को आगे मज़ीद हम डिवाइड कर सकते हैं और उनके दरमियान आपस में एक लिंक पैदा करते हैं, एक रबत पैदा करते हैं। तो इसको हम जो है इसकी पहला है वो जुदा करने का है कि किसी सब्जेक्ट को आप जुदा करेंगे, सबसे पहले उसकी ब्रांचेस बनाएंगे। ये मूड ऑफ फॉर्मेशन ऑफ जो है सब्जेक्ट, उसका ये पहला स्टेप है। अच्छा, इसके बाद अगला हम अगर देखें डेंडेशन जो है, ये एक ऐसा है कि डेंडेशन और लेमिटेशन जो दो हैं, अब इस स्लाइड्स के अंदर हम इसको डिस्कस करेंगे। जो डेंडेशन है ये एक वसी और बड़े जो दो मौजू होते हैं या दो मौजू को या किसी एक मौजू को छोटे मौजू की तरफ तकसीम करता है। फॉर एग्जांपल हम जैसे बात करते हैं, यानी कि एक बड़ा मौजू है और उसको हम जब डिवाइड करते हैं छोटे मौजू के अंदर तो वो क्या बनेगा, जैसे अब मिसाल देते हैं कि वर्ल्ड है, पूरी दुनिया है। उस पूरी दुनिया के अंदर हम अगर उसको डिवाइड करेंगे तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, एशिया को लेके आएंगे, यानी कि बड़े आज़मों की तकसीम करेंगे। एशिया के अंदर फिर हम मुल्कों की तकसीम कर लेते हैं। यहाँ पे एशिया है, इंडिया है, यानी कि पहले वर्ल्ड है, फिर एशिया, इंडिया, फिर आगे उसका जो है एक उसके डिस्ट्रिक्ट आ गया, डिस्ट्रिक्ट के अंदर या इसका सूबा समझ लें, प्रोविंस आ गया, और फिर उसके बाद आगे उसका डिस्ट्रिक्ट आ गया या उसका शहर आ गया। तो ये इसका दूसरा जो है वो स्टेप है कि आप सब्जेक्ट को ब्रॉड से एक लिमिटेड टॉपिक की तरफ आते, एक बड़े सब्जेक्ट से आप छोटे सब्जेक्ट की तरफ आते हैं और उनके दरमियान आपस में रब्त होता है, ताल्लुक ज़रूर होता है। इसके बाद लेमिनेशन है। लेमिनेशन, इसमें एक मजमून को ऐसे तश्कील दिया जाता है कि इसमें एक और मजमून ज़ाहिर हो, जिसके अंदर एक वाज़िया एक और मजमून ज़ाहिर। एक मजमून तो है ना, लेकिन जब हम उसको मज़ीद आगे बात करेंगे तो उसके अंदर एक और मजमून जो है वो वाज़िया होना चाहिए। इसके बाद जो लेमिटेशन है, लेमिटेशन का जो मतलब है वो ये है कि इसमें एक मजमून को ऐसे तश्कील दिया जाता है कि उसमें एक जो मजमून है वो यानी कि उसके अंदर दूसरा मजमून ज़ाहिर हो या दूसरा मजमून जो है उसके अंदर वाज़िया हो और नज़र आए। जैसे कि हम बात करें एग्रीकल्चर की, तो एग्रीकल्चर देखें एक बड़ा सब्जेक्ट है, एक पूरा सब्जेक्ट है, और इंडिया जो है उसके अंदर एक मज़ीद सब्जेक्ट हम ऐड कर देते हैं, यानी कि एग्रीकल्चर इन इंडिया। यानी एक तो ज़राअत, और ज़राअत कहाँ पे हो रही है, इंडिया के अंदर हो रही है। इंडिया एक मजमून है, एक सब्जेक्ट है, एक खुद ब खुद एक बहुत बड़ा सब्जेक्ट है, और उसके अंदर जो है वो दूसरा सब्जेक्ट हम एग्रीकल्चर का ऐड कर देते हैं। अच्छा, इसके बाद अगला जो है फोर्थ इसकी जो पोजीशन है, फोर्थ जो इसकी टाइप है, लूज असेंबलीज जो है, ये इसकी फोर्थ टाइप है या फोर्थ इसकी किस्म है। इसको अगर लूज असेंबलीज को अगर हम देखें तो इसको कलेक्शन ऑफ थिंग्स कहा जाता है या कलेक्शन ऑफ पीपल्स जो है हम उसको कहते हैं, यानी कि चीज़ों को या कलेक्शन करना, उनकी इकट्ठा करना, या उनके जो ग्रुप्स हैं उनको इकट्ठा करना, गिरोहों या लोगों को इकट्ठा करने में ये नरमी बरतना, ज़्यादा सख्ती के साथ नहीं, उसमें नरम हम मिजाज रखते हैं कि यानी कि जिसके साथ थोड़ा बहुत ही लिंक करेगा या थोड़ा बहुत लिंक पैदा होगा हम उसको इकट्ठा कर लेते हैं। और इसके अंदर सख्ती नहीं लाते, इसके अंदर बिल्कुल हम यानी कि ना बिल्कुल ऐसे ना आखिर पे नहीं जाते, इसमें थोड़ा बहुत जो है वो इसके अंदर हम एक ताल्लुक़ पैदा करके उसके साथ हम रखते हैं। याद रखिएगा ये जो लूज असेंबलीज है, जब ये हम करते हैं या इसके अंदर ये इसकी चौथी किस्म के अंदर एक सब्जेक्ट को हम इसको कोऑर्डिनेट करते हैं, एक दूसरे का मिलाते हैं, तो इसमें एक पचीदा मौजू, दो या दो से ज़ायद मौजूआत का ये मजमुआ होता है और ये एक पचीदा मौजू बन के सामने आता है। इसी तरह हम अगर देखें
تو بھارت کے اندر ہی رنگاناتھن کے بعد بھارت کے جو ماہرین تھے، جن میں ایم پی گوپی ناتھ اور ایس سیتا راما جو ہے، اس نے رنگاناتھن کی ان 4 اصولوں کو مزید جو ہے وہ مختلف ایریاز کے اندر موڈ آف فارمیشن آف سبجیکٹ کو ڈیوائیڈ کیا تھا، جس میں انہوں نے سب سے پہلے کیا کیا، فیزن جو ہے اس کو دیا۔ فیزن کا مطلب ہے کہ 2 اور 2 سے زیادہ جو ہے گروپس کو یا گروہوں کو آپ مختلف ڈویژنز کے اندر تقسیم کرتے ہیں، ڈیوائیڈ کرتے ہیں۔ اس کے بعد اس نے ڈسٹیلیشن ہے۔ ڈسٹیلیشن کا مطلب ہے 2 یا 2 سے زائد جو ایسے ہیں کہ ان کو کشید کرنا یا ان کو اکٹھا کرنا، اور اکٹھا کرنے کے بعد پھر ان کو کسی پروسیس سے گزارنے کے بعد ان کا کوئی رزلٹ نتیجہ لینا یا رزلٹ آپ لینا، اس کو ڈسٹیلیشن کہا جاتا ہے، یا یہ ڈسٹیلیشن کے زمرے میں آتا ہے۔ اسی طرح آگے ہم بات کریں، آگے جو ہے اس کی یہ فیوزن کی تھی۔ ڈسٹیلیشن کیا ہے کہ یہ جو ہے کہ ڈسٹیلیشن جو ہے اس کے اندر ہم کیا کرتے ہیں کہ کسی بھی چیز کو ایک پروسیس سے گزارتے ہیں، خاص طور پہ جو تجربات لیبارٹریوں کے اندر ہوتے ہیں، جن میں وہ لیکوڈ کو کسی پروسیس سے گزارنے کے بعد پہلے وہ اس کو پیوریفائی کرتے ہیں اور اس کے بعد پھر اس کو یوز کرتے ہیں۔ تو یہ میتھڈ اس کے لیے استعمال آپ کر سکتے ہیں۔ اچھا، اس کے بعد ہے ہمارا لیمینیشن ہے کہ ہم کیا کرتے ہیں، چیزوں کو لیمینیٹ کرتے ہیں۔ مثلا جو ہمارے پاس چیزیں پڑی ان کو محفوظ کرتے ہیں، ان کو اکٹھا کرتے ہیں، اور ان کو محفوظ کرنے کے لیے مختلف ٹیکنالوجیز کا یا مختلف چیزوں کا استعمال کرتے ہیں، تو اس کو لیمینیشن کہا جاتا ہے۔ اچھا، اس کے بعد ایگلومیریشن ہے۔ ایگلومیریشن میں کیا ہوتا ہے کہ اس کے اندر ایک اگر اس کو ہم سمجھیں کہ ایک ماس ہے یا ایک کلیکشن آف تھنگز ہے، یہ ایک وسیع اور کلیکشن آف تھنگز ہے جس کے اندر ہم چیزوں کو اکٹھا کرتے ہیں۔ لوز اسمبلی جو ہے کہ جس کے اندر سختی نہیں کی جاتی، نارمل ہم طریقے سے اس کو کرتے ہیں۔ اور آخر پہ انہوں نے کہا تھا یہ کلسٹر ہے۔ یہ جو 6 اقسام جو ہیں، یہ رنگاناتھن کے بعد جو ماہرین تھے، ایم پی گوپی ناتھ انہوں نے، اور ایس سیتا رام جو ہے انہوں نے اس کو دیا۔ تو سب سے پہلے ہم اس کا فیزن کا تھوڑا سا انالیسز کرتے ہیں کہ یہ فیزن کیا ہوتا ہے، یہ فیزن ہم کس کو کہتے ہیں۔ موڈ آف فارمیشن کے اندر، موڈ آف فارمیشن میں کسی بھی ایک بنیادی مضمون یا اس کی ذیلی تقسیم ہو، یا ہم ذیلی تقسیم کرتے ہیں، تو اس کو عمومی طور پر ہم فریگمنٹیشن جو ہے وہ کہا جاتا ہے۔ یعنی کہ فریگمنٹیشن جو ہے اس کے 2 حصے ہیں، اور 2 حصوں کو جو پہلا حصہ ہے اس کو ہم کہتے ہیں بنیادی مضمون کی تقسیم، جو بیسک ہے۔ اس میں بنیادی مضمون کو ہم ثانوی بنیادی مضمون میں تقسیم کرتے ہیں۔ اس کا جو سیکنڈری مضمون ہوتا ہے اس کے اندر ہم اس کو ڈیوائڈ کرتے ہیں، جس میں ایک ہم آہنگی پیدا ہوتی ہے، ایک تعلق پیدا ہوتا ہے، اور ایک ریلیشن پیدا ہوتا ہے۔ اور اس ریلیشن کی بنیاد پہ ہم کیا کرتے ہیں کہ جیسے ہم اس کی مثال ہم پہلے بھی دے چکے ہیں اور پھر دوبارہ یہاں پہ بھی ہے کہ جیسے بیالوجی ہے۔ بیالوجی کیا ہے؟ ایک بڑا سبجیکٹ ہے، اور اس بڑے سبجیکٹ کو ہم آگے پھر اس کے اندر ریلیشن پیدا کرتے ہیں۔ اس کے ذیلی جو ثانوی مضمون بنتے ہیں وہ باٹنی ہے اور زولوجی ہے، تو دونوں کو ہم اس کے اندر یہاں پہ استعمال کرتے ہیں۔ تو یہ ہے جی فیزن آف بیسک سبجیکٹ، اس کی جو فیزن کی پہلی شکل تھی یا پہلی اقسام تھی۔ اگر اسی طرح ہم دوسری اس کی اقسام کی بات کریں تو دوسری اقسام کے اندر کیا ہے کہ یہ ایک الگ تھلگ نظریات کے اوپر قائم ہے۔ فیزن آف ایسولیٹ آئیڈیاز، جو ڈیفرنٹ ایسولیٹ آئیڈیاز ہیں ان کے اوپر یہ کام ہے۔ اس کے اندر کیا ہوتا ہے کہ اس کے اندر جو الگ نظریات ہیں اس کو اس کے اندر اس موڈ کے اندر تقسیم کیا جاتا ہے۔ علیحدہ جو نظریات، بالکل ایک سوچ علیحدہ ہوتی ہے، ایک سبجیکٹ جو بالکل کسی کے ساتھ میچ نہیں کرتا اس کو ایسولیٹ کر کے علیحدہ کر دیتے ہیں۔ جیسے ہم جغرافیائی تقسیم کی بات کرتے ہیں، یعنی کہ دنیا کا نقشہ ہے، یہ دنیا کی ہم بات کرتے ہیں، اس کے اندر دنیا کے اندر ہم براعظموں میں تقسیم کریں گے، اس کے اندر ایشیا کو لے لیں گے، ایشیا میں آگے پاکستان، بھارت، چین اور مختلف اس کے کنٹریز لے لیں گے۔ تو یہ ہم کرتے ہیں اس کے اندر کہ یہ ایک اس موڈ میں یاد رکھیے گا، اس موڈ میں 2 یا 2 سے زیادہ بنیادی جو مضامین ہیں اس کو اس طرح سے آپس میں ملایا جاتا ہے یا اس طرح سے آپس میں میچ کیا جاتا ہے کہ ان کی ایک اپنی انفرادی حیثیت یہ ختم کر دیتا ہے۔ اس کے اندر کیا ہوتا ہے فیوژن کے اندر کہ اس میں ایک مضمون کو دوسرے مضمون کے ساتھ اس طرح ملا دیا جاتا ہے یا مکس کر دیا جاتا ہے کہ وہ اپنی انفرادی جو اس کی حیثیت ہے وہ ختم کر دیتا ہے، اور اس کے ساتھ چلنے والے جو کمپاؤنڈ مضامین ہوتے ہیں یا دوسرے جو مضامین ہوتے ہیں ان کو بنانے کے لیے ایک الگ سے شیڈول بنا کر اس کے اندر حوالے اور ریفرنس وغیرہ دے دیے جاتے ہیں۔ جیسے اگر ہم اس کی بات کریں
वही बात जो पहले हमने की कि कंट्रीज़ को आप ले लें, कंट्री के अंदर आगे जो है पहले वर्ल्ड को ले लें, फिर ब्रियाज़म जो है उसको, और फिर आगे कंट्री को ले लें, तो इसके अंदर एक नया मजमून जन्म लेता है। जैसे मौजूदा दौर के अंदर बात करें तो जैसे वो हम अब कवर्ड है, कोरोना आया, तो कोरोना इसकी एक बेहतरीन मिसाल है कि इसके अंदर हम एक नया मजमून ऐड कर सकते हैं। इसी तरह बायोलॉजी है और एक केमिस्ट्री है, तो इसके अंदर भी हम इसको देख सकते हैं कि बायोलॉजी, केमिस्ट्री वगैरह हम इसको भी ले लेते हैं। इस तरह इसके आगे है जी जो है इसका अगला जो स्टेप है, अच्छा नंबर 2 पे जो फ्यूज़न है, फ्यूज़न का मतलब है इस मोड में 2 या 2 से ज़्यादा, याद रखिएगा 2 या 2 से ज़्यादा जो बुनियादी मज़ामीन हैं इनको इस तरह से मिलाया जाता है कि इनमें हर एक की अपनी इनफरादी हैसियत ये ख़त्म हो जाती है, और उसके साथ जो चलने वाले कंपाउंड मज़ामीन होते हैं उनको मजबूत बनाने के लिए एक अलग से शेड्यूल बनाकर उनके अंदर उस मज़मीन के जिसकी हैसियत अपनी ख़त्म हो रही है उसके सिर्फ रेफरेंस दे दिए जाते हैं, और इस तरह उनमें से एक नया मजमून जो है वो जन्म ले लेता है। जैसा कि अब मेडिकल की स्टडी हम करें तो उसके अंदर अब एक नया मजमून ऐड हो गया है, वो है कवर्ड का, कोरोना का। इसी तरह हम इसकी दूसरी जो हम मिसाल ले लेते हैं कि वो बायोलॉजी है और एक केमिस्ट्री का मजमून है। इसके बाद है जी डिस्टिलेशन जो है तीसरे नंबर पे है, यानी कि कशीदना या कशीद करना। इसका मतलब है कि एक्शन ऑफ प्योरीफाइंग ए लिक्विड बाय ए प्रोसेस, यानी कि आप किसी भी जो है एक्शन, इसके अंदर एक्शन होता है और प्योरीफाई करते हैं आप किसी भी चीज़ को, और उसके बाद एक वो प्रोसेस के बाद उसका एक रिज़ल्ट निकालते हैं। इसमें कोई भी मजमून की ज़हरी शक्ल एक जो ख़ास नज़्म व ज़ब्त के साथ और मुख्तलिफ मज़ामीन के मुरक्कब से तैयार होता है, और यूँ हम इसको कह सकते हैं कि ये मुख्तलिफ बुनियादी मज़ामीन ये के साथ एक मजमून के साथ होता है, और इसको डिस्टालेशन एक बुनियादी मजमून को वजूद में लाता है। मसलन बायोलॉजी है, और बायोलॉजी के अंदर हम एक और मजमून जो है उसको लेके आते हैं, या माइक्रोबायोलॉजी है, माइक्रोबायोलॉजी के अंदर हम एक मजमून और लेके आते हैं, और वो होता है फॉरेस्ट्री का। तो फॉरेस्ट्री यूँ यानी कि माइक्रोबायोलॉजी बना और उसके बाद उसके अंदर एक और मजमून ऐड हो गया फॉरेस्ट्री, तो ये होता है डिस्टिलेशन। इसके बाद लेमिनेशन है, इसकी 2 अक़साम है, लेमिनेशन की याद रखिएगा 2 अक़साम है। इसमें एक जो पहली किस्म है, इसमें एक या एक से ज़ायद पहलुओं को एक बुनियादी मजमून में इकट्ठा किया जाता है जो एक मुरक्कब मौजू को या एक इज्तमाई मौजू को तैयार करता है या बनाता है, जैसे बॉटनी, और अब देखिए बॉटनी और मोरोफोलॉजी है मज़ामीन, इस तरह के जो इसका काम होता है इस लेमिनेशन का, वो ये करता है। इसी तरह लेमिनेशन के अंदर एक बुनियादी मजमून के साथ जो उसके जाने वाले दूसरे बुनियादी मजमून को 2 या 2 से ज़ायद जो है अक़साम के अंदर इसको यकजा कर दिया जाता है। मजमून ये अगर देखिए मजमून जो होते हैं ये इसके अंदर एक्स्ट्रा बनते हैं। जैसे हम अगर इसकी बात करें तो सिंपल बात अगर मैं बस जैसे बताऊं कि जैसे सिटी जो है या अर्बन एरिया या अर्बन जो यूथ है, नौजवान है, वो इसका एक सब्जेक्ट बनते हैं, यानी कि 2 मजमून को आप मेन एक मजमून के अंदर मर्ज कर लेते हैं। यानी कि अर्बन, अब देखें शहरी ज़िंदगी, शहर वो अलहदा है और यूथ अलहदा है, तो इसको एक इकट्ठा एक सब्जेक्ट कर देते हैं। ये भी लेमिनेशन के ज़माने में आता है। अच्छा, इसके बाद अगली जो इसकी है एग्लोमरेशन जो है वो क्या आती है। एग्लोमरेशन की अगर बात करें हम, तो यहाँ पे अगर आप देखें एग्लोमरेशन के अंदर इसकी जो इस स्लाइड्स को, तो इसमें क्या होता है, इसमें बड़े बड़े और वसी जो पैमाने पर मुख्तलिफ अज्जा के दरमियान में क्या होता है, हम आहंगी पैदा की जाती है, और इसको बग़ैर हम आहंगी पैदा किए हुए इसको इकट्ठा करने की एक कोशिश की जाती है, या एक बग़ैर हम आहंगी या बग़ैर एक उनके साथ कोई रिलेशन पैदा की हो या कोई सब्जेक्ट उनके साथ उनका ताल्लुक़ नहीं भी बनता, तो फिर भी उनके साथ उसको ताल्लुक़ को जोड़ा जाता है और जोड़ने की कोशिश की जाती है। एग्लोमरेशन जो रहती है एक अलग एक मौजू भी हो सकता है। इसकी बेहतरीन जो मिसाल, अगर हम इसकी एग्जांपल की बात करें तो इसकी बेहतरीन मिसाल है, यानी कि हम इसको कह सकते हैं तारीख़ और मुआशियात। यानी कि तारीख़ एक अलहदा मौजू है और जो मुआशियात है वो एक अलहदा मौजू है, लेकिन जब हम इनको एग्लोमरेशन करेंगे तो उसके अंदर जो है वो इकट्ठा हो जाएगा, वो एक हो जाएगा। मुआशियात और जो है तारीख़ है वो इकट्ठा इसके अंदर साबित हो जाएगा। ये कभी कभी मुसलसल भी हो सकता है और इसके अंदर तातुल भी होता है, और ये मुसलसल नहीं भी हो सकता। इसके बाद जो है अगला देखते हैं, तो 6 नंबर पे है लूज असेंबलेज। इसकी जो 3 मेन जो डिफरेंट मूड्स हैं वो इसके अंदर मौजूद हैं। डिफरेंट मूड्स में कौन कौन सी चीज़ें हैं या डिफरेंट मूड के अंदर क्या क्या होता है, डिफरेंट जो हैं ये मूड है इसके।
اگر اس کی ہم بات کریں تو لوز اسمبلی جو ہے اس کے 3 مختلف طریقے ہیں. اس کے مختلف پہلے طریقے کے اندر کیا ہوتا ہے، اس میں 2 یا 2 سے زائد مضمون کا بالکل سادگی اور اجتماعی تعلق کے ساتھ مطالعہ کیا جاتا ہے. اس طرح کے تعلق کو انٹر سبجیکٹ فیس ریلیشن بھی کہتے ہیں. اس میں ایک جو پیچیدہ موضوع ہے وہ اس سے وجود میں آتا ہے یا وہ پیدا ہوتا ہے جس کو سمجھنا پھر آگے ایک مشکل عمل بن جاتا ہے. اس مرحلے میں ریلیشن جو ہے وہ ہوتا ہے. اس کی عام مثال ہم یہ سمجھ سکتے ہیں جیسے کہ ریاضی اور حیاتیات ہے، یعنی کہ 2 ڈیفرنٹ ٹاپک ہے اور یہ تعصب بیس کی بنیاد پہ ہے. ریاضی اور حیات یہ اس کے اندر بیس آ جاتی ہے. اسی طرح جب ہم اس کے اندر تعصب کی بات کریں گے، فزکس کا تعصب حیاتیات سے ہم پیدا کر سکتے ہیں. اسی طرح جب کیمسٹری اگر ہم نے کسی کا وہ موازنہ کرنا ہے تو کیمسٹری اور فزکس کا آپس میں موازنہ ہم کریں گے تو یہ ایک اس کا موازنہ بن جائے گا. اگر ان میں کوئی فرق نکالنا ہے تو فزکس اور کیمسٹری میں کیا فرق ہے اس کو ہم مد نظر رکھیں گے. اس کے بعد جنرل ریلیشن کیا ہے جی، جنرل ریلیشن ایگزامپلس کیا ہے. اس میں سب سے پہلے اگر ہم دیکھیں تو جنرل جو اس کے اثرات ہیں یا اس کے جو ہے وہ سب سے پہلے تو اس کا جو بیس ہوتی ہے وہ کیا ہوتی ہے، حیاتیات پر طبیعت جو ہے یا طبیعت کا جو اثر ہے وہ کیا ہے. اسی طرح اس کے اندر جو ٹول ہم استعمال کریں گے، ٹول کیا ہوگا، یا ایک مضمون کو دوسرے مضمون کے مطالعہ کے لیے، یعنی کہ ٹول اس کے اندر کون سے استعمال ہوتے ہیں کہ یعنی کہ ایک مضمون کو دوسرے مضمون کے مطالعہ کے لیے جب ہم اس کو استعمال کرتے ہیں تو پہلا جو مضمون ہے وہ بطور ایک ٹول استعمال ہوتا ہے. مثال کے طور پہ اگر ہم لائبریری سائنس کا مطالعہ کریں اور اس کے اندر شماریات کا مطالعہ کریں یا شماریات کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو مثلا ہم اس کے ایک اور اسی طرح لائبریری سائنس کے اندر کہ لائبریری سائنس کا ہم دیکھتے ہیں پڑھتے ہیں تو لائبریری سائنس کے اندر ہم دیکھنا چاہتے ہیں کوئی ڈیٹا دیکھنا چاہتے ہیں کہ پنجاب میں کتنی لائبریریز ہیں تو ہمیں اسٹیٹسٹکس کو دیکھنا پڑے گا، ہمیں شماریات کو دیکھنا پڑے گا، یعنی کہ ایک اور سبجیکٹ کی طرف ہم جاتے ہیں. تو یہ ایک ہے اس کے اندر ٹول کے طور پہ ایک سبجیکٹ کو سمجھنے کے لیے، اس کو کمپلیٹ کرنے کے لیے ہم دوسرے سبجیکٹ کو اسٹڈی کرتے ہیں اور اس سے پتہ لگتا ہے. اس کے بعد ہے جی لوز اسمبلیج جو ہے وہ کیا ہوتی ہے. لوز اسمبلیج کے اندر کون کون سی انفارمیشن جو ہے وہ آتی ہیں. تو لوز اسمبلی جو ہے اس کے اندر ہم اس میں بات کریں تو ایک یہ جو لوز اسمبلیج ہے یہ ایک سے زائد الگ تھلگ اور ایک ہی شیڈول کو باہمی تعلق میں لایا جاتا ہے اس کے اندر اور اس کو پیدا کیا جاتا ہے. اور اس کے اندر کیا ہوتا ہے عمومی تعلق. اس کے اگر ہم مثالیں عمومی تعلق اس کے اندر کیسے ہے، مثلا ایک تعلق عام تعلق بالکل واضح کھلے انداز میں، اس میں سختی نہیں کی جاتی، اس میں جو سبجیکٹ کا تھوڑا بہت بھی کسی کے ساتھ تعلق ہو تو اس کو اس کے ساتھ ملا دیا جاتا ہے. جس کو اگر ایک مثال ہے کہ جین مت اور بدھ مت مذہب کے اندر جو ہے تعلق کیا ہے اس کا، اگر اس کو تعصب کے اوپر اس مضمون کو لیں تو وہ یہ ایسے اس طرح سے ہم لے سکتے ہیں اس لوز اسمبلیج کو سمجھنے کے لیے، اس کے اندر تعصب پیدا کرنے کے لیے کہ برنارڈ شاہ جو تھا اس کا شیکسپیئر سے کیا تعصب تھا، اس کا لٹریچر، اس کے لٹریچر کے اندر کیا ڈفرینس ہے. اسی طرح اگر ہم نے ان کا موازنہ کرنا ہے، اگر ہم نے ان کا کمپیریٹیو اسٹڈی کرنی ہے تو ہم یوں کریں گے کہ بدھ مت اور ہندو مت مذہب کے اندر کیا فرق ہے، ان کے اندر کیا موازن، ان کے اندر ہم ان دونوں کو ان کی اچھائیاں اور برائیاں جو دونوں کی دیکھیں گے، فرق نکالیں گے، اس کے اندر ڈفرینس پیدا کریں گے تو وہ بھی اسی طرح سے ہم نکلے گا. اس میں پھر اگر ہم بات کریں تو اس کے جو ٹولز ہوتے ہیں، ٹول یقینی طور پہ آپ یاد رکھیے گا. اس کو دوسری جو لوز اسمبلیج کی دوسری مثال ہے یا دوسرے طریقے سے اگر ہم اس کو سمجھیں تو وہ یہ بن سکتی ہے کہ مثلا فار ایگزامپل ہم بات کرتے ہیں کہ ٹول کے اندر آپ دیکھیں اس سلائیڈ کے اوپر تو ریلیشن بٹوین یو ڈی سی اینڈ ڈی ڈی سی اور یو ڈی سی کے اندر اس کا کیا ریلیشن بنتا ہے، اور اس کے بعد یو ڈی سی اور ڈی ڈی سی کے اندر جو بیس ہے وہ کیسے بنتی ہے، یعنی ان کے اندر تعصب کیا ہے. اچھا اس کے بعد کالن کلاسیفیکیشن کمپیئر ود ڈی ڈی سی، اس کا ہم ایک موازنہ کریں گے. اور اس کے اندر پھر کیا ہوگا یہ یاد رکھیں لوز اسمبلیج جو ٹولز ہیں وہ ہم اس طرح سے ایک سبجیکٹ کو موڈ آف فارمیشن آف سبجیکٹ کے مطابق یوں ہم اس کو کلیریفائی کرتے ہیں، یعنی کہ سب سے پہلے کیا کرتے ہیں ان کے اندر فرق ڈھونڈتے ہیں، بیس پیدا کرتے ہیں، پھر اس کے اندر ان کا موازنہ کرتے ہیں، کمپیئر کرتے ہیں ایک دوسرے، اس کی اچھائیوں برائیاں جو ایک دوسرے سے بہتری کی طرف جاتے ہیں. تیسرا ان کے اندر ہم ڈفرینس پیدا کرتے ہیں، یعنی کہ سی سی کالن کلاسیفیکیشن اور ڈی ڈی سی کے اندر کیا ڈفرینس ہے. پھر ان کا اس اثر پیدا کرتے ہیں کہ ان کے اندر اثرات کیا ہیں، ایک جیسے اثرات کیا ہیں، مثلا انفلوئنس آف سی سی آن ڈی ڈی سی، یعنی کہ کالن کلاسیفیکیشن کا ڈی ڈی سی کے اوپر کیا جو ہے وہ اثر ہے یا کیا اس کا جو ہے وہ اس کے اثرات کیا ہیں، یا ڈی ڈی سی کے کالن کے اوپر کیا اثرات ہیں. تو یہ یوں اس طرح سے ہم
اس کو یہ موڈ آف فارمیشن آف سبجیکٹ کے اندر ایک سبجیکٹ کو سمجھنے کے لیے کوشش کرتے ہیں. آخر پہ کلسٹر ہے. کلسٹر یہ ہوتا ہے کہ جب آپ ایک بڑے سبجیکٹ کو, آپ کے پاس ایک وسیع سبجیکٹ ہے, اس کو لمیٹڈ کر کے ایک چھوٹے سبجیکٹ کے اندر سمو دیتے ہیں. اس کلسٹر فارم آف موڈ میں ہم یقینی طور پہ بہت سی سٹڈیز جو ہیں, جو ہماری سماجی سٹڈیز ہوتی ہیں یا ہماری معاشرتی طور پہ اور متعدد یا بہت زیادہ مطالعہ والی کی جانے والی جو سٹڈیز ہوتی ہیں اس کے اندر شامل ہوتے ہیں اور ان کو اکٹھا کیا جاتا ہے. اس عمل کو سبجیکٹ بنڈل آف بھی کہا جاتا ہے. اس کو یعنی کہ اس کے جو ہے نا سبجیکٹ بنڈل, اس کلسٹر کو سبجیکٹ بنڈل بھی کہا جاتا ہے. یہ کلسٹر آپ نے دیکھا ہوگا کہ بعض اسکول سطح کے اوپر کلسٹر سینٹرز بھی بنے ہوئے ہیں, یعنی کہ پورے ایک اگر ڈسٹرکٹ ہے تو اس کے اندر 3 یا 4 کلسٹر سینٹر ہوں گے, اور ہر کلسٹر سینٹر کے اندر بہت سارے جو اسکولز ہیں ان کو اکٹھا کر لیا جاتا تھا اور ایک سینٹر وہ بانٹ جاتا ہے. اسی طرح بہت سارے مضامین کو اکٹھا کر کے ایک مضمون بنا لینے کو ہم کلسٹر کہتے ہیں. جیسے نیچرل سائنس ہے, جیسے سوشل سائنس ہے, یہ 2 ڈفرینٹ چیزیں, یعنی کہ سوشل سائنس کے اندر تمام علوم آ گئے, اور اسی طرح نیچرل سائنس ہے, اس کے اندر بھی تمام علوم. فارمیشن آف سبجیکٹ جس کے متعلق میں نے آج آپ کو بتانے کی کوشش کی. امید ہے کہ آپ کو یہ ٹاپک سمجھ آ جائے گا. انشاءاللہ نیکسٹ پھر ہم ایک نئے ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوں گے. تب تک مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.